अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल पिंडा दी जुगनू ऑफिशियल। उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे और खुश खुर्रम अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो दिसंबर वाली किस्त है कब से मिलने जा रही है और जो दिसंबर वाली किस्त है वो किन किन लोगों को मिलेगी और किस कैसे मिलेगी। क्या आपको दिसंबर वाली किस्त जो अकाउंट के थ्रू मिलने जा रही है या फिर वैसे ही पुराना तरीका कि आपको कैंप साइट पर जाना पड़ेगा, उसी तरह लाइनों में लगना पड़ेगा, कैंप साइट में पूरा पूरा दिन जलील होना पड़ेगा। क्या आपको पुराने तरीके से किस्त मिलेगी या फिर रिटेलर शॉप से आपको किस्त लेने पड़ेगी। और अकाउंट वाला मरहला जो है वो क्या जिनके अकाउंट ओपन हो चुके हैं या सिमें वसूल हो चुकी हैं, जो सिमें लेकर आ चुके हैं घर में, क्या उनको अकाउंटों के थ्रू मिलेगी, वो सिम के ज़रिए से निकलवा सकते हैं। और उसके साथ साथ क्या जिनको सिम मिल चुकी है वो अपना अकाउंट जो है वो खुद से बना सकते हैं कि वो उनको दोबारा से कैंप साइट पर जाने की ज़रूरत ना पड़े। और उसके साथ साथ जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि बच्चों की वज़ाइफ वाली जो किस्तें हैं वो आपको डबल मिलने जा रही हैं, ट्रिपल मिलने जा रही हैं, आखिर उनकी हकीकत क्या है। क्या वो दिसंबर वाली किस्त के साथ हमें मिलेंगी या उनका भी वैसे ही जैसे पहले स्टॉप कर दिया गया था वो उसी तरह से उनको रोक दिया गया है। ये क्या प्रोसेस होगा उनका दिसंबर वाली किस्त के साथ साथ उन बच्चों के वज़ाइफ भी मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, इसकी मुकम्मल डिटेल्स भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और जो ख़ानदान डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिम के लिए रह गए हैं, जिनको अभी तक सिम वसूल नहीं हुई, उनको आखिर सिम कब तक वसूल हो जाएगी, ये डिटेल्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसलिए आप सब लोगों से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है ताकि तमाम तर अपडेट्स बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 8171 की जानब से आप तक पहुँच सकें और आप इनसे फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि जो भी हम अपडेट देते हैं वो हम आपको अथेंटिक अपडेट देते हैं ताकि आपका फ़ायदा हो। और आप सब लोगों से गुजारिश है कि आपने जो मालूमात मिले अपने रिश्तेदारों, जो भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज़ हैं, उन तक आपने ये मालूमात पहुंचानी है ताकि वो भी इनसे फ़ायदा उठा सकें और वो किसी भी फेक न्यूज़ का शिकार ना हो जाएं। ठीक है, चलते हैं तफसील की जानब के दिसंबर वाली जो किस्त है आखिर उसकी क्या हकीकत है। क्या वो दिसंबर के महीने में मिलेगी या उसको मतलब पेंडिंग में कर दिया गया है, डिजिटल वैलेट अकाउंट के थ्रू मिलेगी या उसी तरह से आपको कैंप साइट से लेनी पड़ेगी। तो उसके लिए जो सबसे पहला मरहला है वो है डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिमों का, वो 31 दिसंबर तक डिस्ट्रीब्यूट होनी है। अभी कुछ अजला ऐसे हैं जिनमें अभी तक ख़ानदानों को सिमें फ्राहम नहीं की जा सकी और कई अजला रहते हैं जिनमें अभी तक सिमें मुकम्मल नहीं हुई। इसलिए जब तक सिमों वाला मरहला मुकम्मल नहीं होगा आपके डिजिटल वैलेट अकाउंट ओपन नहीं होंगे, क्योंकि जब तक आपकी सिमें फ्राहम नहीं की जाएंगी उसके बाद ही दूसरा मरहला जो है वो डिजिटल वैलेट अकाउंट वाला शुरू किया जाएगा। और फिर डिजिटल वैलेट अकाउंट सबके ओपन होंगे। डिजिटल वैलेट अकाउंट ओपन होने के बाद ही आपकी जो है वो किस्त ट्रांसफ़र होगी। ना तो आपको दोबारा से वही पुराना तरीके से आपको किस्त मिलेगी कि आपको कैंप साइट पर जाना पड़ेगा, वहीं पे लाइनों पे लगना पड़ेगा, सारा सारा दिन जलील होना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। आपको साथ साथ बताते चलें कि जो दिसंबर वाली किस्त है वो आपको दिसंबर के महीने में नहीं मिलने वाली, क्योंकि अभी तक जो है वो सिम डिस्ट्रीब्यूशन का मरहला शुरू है। उसके बाद जो दूसरा मरहला होगा वो डिजिटल वैलेट अकाउंट ओपनिंग का होगा। फिर डिजिटल वैलेट अकाउंट आपके ओपन किए जाएंगे, उसके बाद आपकी जो है वो अमाउंट आपके अकाउंटों में ट्रांसफ़र की जाएगी। ये अभी आपको जनवरी के महीने में जो आपकी कफालत प्रोग्राम की दिसंबर तक किस्त होगी वो जनवरी के महीने में आपको मिलने का इम्कान है। लेकिन अभी तक इसके बारे में कोई डेट या जो है वो मुसद्दका ऐलान नहीं हुआ। लेकिन जो अभी अपडेट आ चुकी हैं वो यही है कि आपको दिसंबर में कोई किस्त नहीं मिलेगी, ना तो आपको बच्चों के वज़ाइफ मिलेंगे और ना ही आपको कफालत प्रोग्राम की कोई किस्त मिलेगी, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ आपको जो किस्तें मिलेंगी वो आपको जनवरी के महीने में मिलेंगी। और जो जिन अजला में अभी तक डिजिटल वैलेट अकाउंट वाली सिमों का प्रोसेस जारी है, अभी तक बेनिफिशरीज़ को सिमें वसूल नहीं हुई, वो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डिजिटल वैलेट अकाउंट सिमों की जो डिस्ट्रीब्यूशन का मरहला है वो मरहलावार काम शुरू हो चुका है और तमाम अजला में वक्तन फ़वक्तन तमाम बेनिफिशरीज़ को मिल जाएंगी और तब तक मिलती रहेंगी जब तक सबसे लास्ट वाली बेनिफिशरीज़ को सिम वसूल नहीं हो जाती। क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानब से ऐलान हो चुका है कि जो डायनामिक सर्वे के ज़रिए बेनिफिशरीज सेलेक्ट हुई हैं, जिनको डायनामिक सर्वे के ज़रिए से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए क्वालिफाई किया गया, उसमें से जो भी लास्ट वाली बेनिफिशरीज़ हैं जब तक उसको सिम नहीं मिलेगी सिमों का मरहलावार काम शुरू रहेगा। तो इसलिए आपने परेशान नहीं होना, जब आपको कैंप साइट पर बुलाया जाए उससे आप 2 दिन बाद लेट भी जा सकते हैं, क्योंकि अभी जो कैंप साइट्स हैं उन पर रश बहुत ज़्यादा है और आपको सिम लेने में दुश्वारी का सामना भी हो सकता है। इसलिए आपने देखते रहना है कि जब आपको रश थोड़ा कम महसूस हो तो आपने तब जाकर अपनी सिम बआसानी वसूल कर लेनी है, ताकि आपको किसी भी मुश्किल का सामना ना करना पड़े और आप अपनी जो किस्त है वो बआसानी
لے کر آ سکیں۔ اور اس کے بعد جو دوسرا مرحلہ شروع ہوگا وہ آپ کے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپننگ کا ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو دوبارہ سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام 8171 کی جانب سے میسیج آئے گا کہ آپ کو ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے، آپ کو کیمپ سائٹ پر آنا پڑے گا یا آپ کو ریٹیلر شاپ پر آنا پڑے گا، اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ اور اب آتے ہیں جو بچوں کے وظائف ہیں، اس کی کیا آخر حقیقت ہے کہ وہ بچوں کے وظائف ملنے بھی ہیں یا ان کو بند کر دیا گیا ہے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ جو بچوں کے وظائف ہیں وہ آپ کے جو پینڈنگ میں جا رہے ہیں وہ آپ کو سارے کے سارے جنوری والی قسط کے ساتھ ملیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ جو بچوں کے وظائف ہیں وہ آپ کے بچوں کی اسکول حاضری کی ویریفیکیشن کے بعد ہی ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جن سکولوں کی اسکول ویریفیکیشن ہو جائے گی جو 25 دسمبر سے پہلے یعنی کہ جو سرکاری چھٹیاں ہونی ہیں اس سے پہلے جن سکولوں کی ویریفیکیشن ہو جائے گی ان بچوں کا ڈیٹا جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو فراہم کر دیا جائے گا، اور ان کے جو وظائف ہیں وہ جنوری میں کفالت پروگرام والی قسط کے ساتھ جو پینڈنگ میں آپ کے ستمبر والے رہتے ہیں اور دسمبر والے یعنی کہ 6 ماہ کے وہ مل جائیں گے۔ اور جن کی ویریفیکیشن پینڈنگ میں رہ جائے گی یعنی کہ آگے سے چھٹیاں آ جائیں گی، ویریفیکیشن نہیں ہوئی ہوگی، تو ان کی جنوری میں ویریفیکیشن ہوگی۔ جیسے ہی ویریفیکیشن ہوگی تو ان کو جو قسطیں ملے گی نیکسٹ آنے والی انسٹالمنٹ کے ساتھ ان کے بقایا جات بھی کلیئر کر دیے جائیں گے، اور جو آئندہ آنے والی مارچ والی قسط ہوگی وہ بھی ان کی شامل کر کے دے دی جائے گی، یعنی کہ وہ آپ کی ایک کمیٹی کے طور پر جمع ہو رہی ہے، اور جیسے ہی وہ ویریفیکیشن مکمل ہوگی تو وہ آپ کو ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ کے تھرو ملے گی۔ تو سب سے اینڈ پہ آپ کو کلیئر کرتے چلیں کہ یہ دسمبر والی یہ دسمبر میں نہیں ملنی، اور یہ آپ کو کسی بھی کیمپ سائٹ سے بھی نہیں ملنی، نہ آپ کو ریٹیلر شاپ کے پاس جانا پڑے گا، نہ ہی آپ کو کسی کیمپ سائٹ پر جانا پڑے گا، بلکہ جب تک آپ کے ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن نہیں ہو جاتے آپ کو یہ قسط نہیں ملنے والی، اور نہ ہی یہ قسط آپ کو دسمبر میں ملنی ہے۔ یہ آپ کو کلیئر بتا رہے ہیں کہ دسمبر میں آپ کو کفالت پروگرام کی قسط بھی نہیں ملے گی، اور جو آئندہ آنے والی ہے بچوں کی وظائف والی قسطیں پینڈنگ میں رہتی ہیں یا آئندہ آنے والی ہیں وہ بھی آپ کو نہیں ملنے والی، ٹھیک ہے؟ یہ سب آپ کو جنوری میں ملیں گی، کیونکہ ابھی تک تو ہے جو سمیں بھی مکمل نہیں ہوئی۔ 8171 کی جانب سے ابھی سموں کا مرحلہ پینڈنگ میں جا رہا ہے، جیسے ہی وہ کمپلیٹ ہوگا ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن ہوں گے، ڈیجیٹل ویلٹ اکاؤنٹ اوپن ہونے کے بعد پھر ان کو فعال کیا جائے گا، ان کو ایکٹیو کیا جائے گا۔ ایکٹیو کرنے کے بعد آپ کی جو انسٹالمنٹس ہیں، بقایا جات ہیں، کسی کے 3 ماہ کے ہوں گے، کسی کے 6 ماہ کے ہوں گے، وہ سب کے سب ان کے اکاؤنٹوں میں ٹرانسفر کیے جائیں گے، اور اکاؤنٹوں کے تھرو ہی وہ آپ کو ملیں گے۔ تو اس لیے آپ نے کسی بھی ایسی معلومات پر دھیان نہیں دینا، کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے شہباز شریف کی جانب سے اعلان ہو چکا ہے کہ آپ کے جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو ڈیجیٹل بنایا جا رہا ہے، اور آپ کو جو قسطیں ہیں وہ آپ کو ڈیجیٹل طریقے سے ہی ملیں گی، یعنی کہ آپ کو اکاؤنٹوں کے علاوہ کوئی اماؤنٹ نہیں ملے گی، اور اس کا مین مقصد جو ہے وہ کرپشن سے پاک کرنا ہے، کیونکہ جب بھی آپ پیسے نکلوانے جاتے تھے تو آپ کو کیمپ سائٹ پر جتنے گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے آپ کے پیسے آتے تھے آپ کو اتنی رقم نہیں وصول ہوتی تھی، بلکہ اگر 13,000 آئے تو آپ کو بتا دیا جاتا تھا کہ آپ کو 10,000 11,000 یا 12,000 روپے آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ خاموشی کے ساتھ لے کر آ جاتے تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آخر ہماری اماؤنٹ جو ہے وہ کتنی آئی ہے اور ہم نے کتنی ریسیو کرنی ہے۔ تو اسی مقصد کے لیے انہوں نے غریب بینیفیشریز کو سہارا دینے کے لیے ڈیجیٹل سسٹم متعارف کروایا ہے، تاکہ اس کرپشن والے نظام سے نکلا جا سکے اور ہم 8171 بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو ڈیجیٹل طریقے سے متعارف کرا سکے۔ یہ تھی آج کی معلومات، امید کرتے ہیں سب لوگوں کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر پسند آئی ہیں تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اور ایک اچھا سا کمنٹس آپ نے لازمی کر دینا ہے کہ آپ کس ضلع سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور یہ معلومات آپ نے اپنے تک سیو نہیں رکھنی، بلکہ آپ نے یہ معلومات اپنے رشتہ داروں اور جو بینیفیشریز آپ کے محلے میں رہتے ہیں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے امداد وصول کرتے ہیں ان تک لازمی پہنچا دیں، تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے اور وہ بھی اپنی امداد بآسانی وصول کر سکیں۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو، فی الحال ہمیں دیجیے گا اجازت، فی امان اللہ۔